آج سے کوئی 10-15 برس پہلے کشمیر میں ایک گھٹنا گھٹی. شری نگر میں سینا کے لوگوں نے ایک عطر فروش کو گولی مار دی تھی. نامعلوم سی یہ گھٹنا بن کر رہ گئی اخبار کے کونے میں، لیکن میرے دماغ میں یہ بار بار چلتی رہی اور اس نے ایک لوک کتھا کی شیلی میں اپنی شکل اختیار کی. میں وہی آپ کے سامنے سنانے جا رہا ہوں. یہ ایک کاویہ کتھا ہے، عطار یوسف اور ڈل جھیل کا قصہ. میں پیش کرتا ہوں. شری نگر کے ڈاؤن ٹاؤن میں ہوا کدل محلہ تھا. شری نگر کے ڈاؤن ٹاؤن میں ہوا کدل محلہ تھا. ایسا جیتا جاگتا کہ فردوس میں اس کا حلہ تھا. ننھی سی ندیا سا تھا وہ، خوب جھمک کر بہتا تھا. شیو کی جٹا میں رہتا تھا اور نگہبان بھی اللہ تھا. شیو کی جٹا میں رہتا تھا اور نگہبان بھی اللہ تھا. ہوا کدل بھی جگہ تھی ربا، خالص مانس بستے تھے. رنگ رنگ کے تھے لیکن سب ایک جائی سے رہتے تھے. اب تو ملک بھی بھول چکا ہے، یاد میں بس ایک دھند سی ہے. کیسے انسان لوگ تھے یاراں اور کہاں پہ رہتے تھے. کیسے انسان لوگ تھے یاراں اور کہاں پہ رہتے تھے. ہوا کدل کی عین کوکھ میں عطر کی ایک دکان تھی. 3 پرانی کے سپنوں کی دنیا تھی، ایک دکان تھی. شوہر یوسف، سخی زلیخا، نرگس سی ایک بٹیا تھی. 3 عطر کی شیشیوں جیسے جیون کی ایک دکان تھی. دکان کے پیچھے کی گلی میں عطر کا کارخانہ تھا. پھولوں کا، تتلی چڑیوں کا وہاں پہ آنا جانا تھا. وہیں زمین پہ بیٹھ کے نرگس پھول سے کھیلا کرتی تھی. مدھم سر میں گاتی رہتی، خوشبو والا گانا تھا. مدھم سر میں گاتی رہتی، خوشبو والا گانا تھا. گھر سے کارخانے تک چھم چھم بھاگتی پھرتی رہتی تھی. گھر سے کارخانے تک چھم چھم بھاگتی پھرتی رہتی تھی. ننھی سی ایک جان زلیخا دوڑتی پھرتی رہتی تھی. یوسف کہتا، پھول نہیں یہ تیرے ہاتھ کی خوشبو ہے. بندہ خوب ٹھٹھا کر ہنستا، وہ شرمائی رہتی تھی. بندہ خوب ٹھٹھا کر ہنستا، وہ شرمائی رہتی تھی. غزل کے باہر شیر کے جیسا آوارہ سا یوسف تھا. ندی پہ ہولے ہولے ترتا ایک شکارا یوسف تھا. اپنے محنت کش ہاتھوں میں خوشبو کی پتنگ تھامے گھاٹی میں بادل سا اڑتا بنجارا سا یوسف تھا. گھاٹی میں بادل سا اڑتا بنجارا سا یوسف تھا. دونوں کے سینے میں نرگس کانگڑی جیسے جلتی تھی. دونوں کے سینے میں نرگس کانگڑی جیسی جلتی تھی. ٹھنڈے ٹھنڈے نم موسم میں ایک حرارت پلتی تھی. جاڑے کی گنگنی دھوپ سا ان تینوں کا رشتہ تھا. اس رشتے میں بھینی خوشبو گھٹنوں گھٹنوں چلتی تھی. اس رشتے میں بھینی خوشبو گھٹنوں گھٹنوں چلتی تھی. آپس میں سر جوڑ کے بیٹھی بتیاتی تھیں دکانیں. نکڑ پہ ہی رب رہتا تھا، سب کہتے تھے رب جانے. کسی گیت میں ٹیک کے جیسے بار بار آتے رہتے. دکانوں کے بیچ بیچ میں اونگتے سے کہوا خانے. چرر مرر جوتوں کی مچ مچ آتے جاتے قدم وہاں. سرگوشی میں باتیں کرتی الہڑ سی ایک ہوا وہاں. دن بھر گلیوں میں محنت کی سرگرمی سی رہتی تھی اور شام کو موسم اوڑھے پشمینے کی شال وہاں. اور شام کو موسم اوڑھے پشمینے کی شال وہاں.
सपनों के उस गुड़िया घर में वक्त था ज्यों ठहरा ठहरा, इच्छाओं पे उम्मीदों पे नहीं कहीं कोई पहरा। दुख भी वहां पे दुख जैसा था, तो सुख भी था सुख जैसा। सुबह शाम आते जाते थे सारंगी पे ज्यों लहरा। लकड़ी की एक बड़ी सी पेटी, इत्तर की शीशियां सजी। लकड़ी की एक बड़ी सी पेटी, इत्तर की शीशियां सजी। रोटी लेकर खड़ी जुलेखा, कहे जरा सा रुको अजी। शाम तलक ही आ पाओगे, पेट का अपने कुछ कर लो। पैर से लिपटी खड़ी है नरगिस, ज्यों दरख्त पे बेल सजी। पैर से लिपटी खड़ी है नरगिस, ज्यों दरख्त पे बेल सजी। सड़कों गलियों सरसर उड़ती साइकिल उसकी दिल जानी। सबसे गुजारिश करता था वो, शहरी हो या सैलानी। साहिब देखो अमृत है ये देखो आबे जमजम। और सोचो तो कुछ भी नहीं है, बस खुशबू है और पानी। और सोचो तो कुछ भी नहीं है, बस खुशबू है और पानी। खुशबू घर और फूल जुलेखा सब करते थे अगवानी। नरगिस दौड़े हाथ बढ़ाए, चिल्लाती अब्बा जानी। खिस्सा गो एक बुढ़िया सी फिर हौले रात उतरती थी। एक लिहाफ में दुबके किस्से चलते लासानी। एक लिहाफ में दुबके किस्से चलते लासानी। अपने किनारों पर सुस्ताता एक दरियाए झेलम था। अपने किनारों पर सुस्ताता एक दरियाए झेलम था। जीवन जैसा बहता जाता एक दरियाए झेलम था। किरदारों की बाह थाम के बस यूं ही बढ़ता जाता। एक तवील सा किस्सा था वो, या दरियाए झेलम था। एक तवील सा किस्सा था वो, या दरियाए झेलम था। श्रीनगर की ओल्ड सिटी में जीवन था हस्बे मामूल। थोड़ा आगे थोड़ा पीछे वक्त रहा था झूला झूल। हाकिम तो जालिम ही ठहरे, पर इतने बदबख्त न थे। अपने काम से काम रखो, बस देते जाओ तुम महसूल। अपने काम से काम रखो, बस देते जाओ तुम महसूल। यूसुफ ने क्या क्या देखा एक दिन फेरी से आने में। जैसे हो आवाज फंसी कुछ खुले गले से गाने में। झेलम का पानी लाल दिखा, बदरंग किनारे दिखते थे। बुरा ख्वाब था शायद कोई, लगा वो मन को समझाने। बुरा ख्वाब था शायद कोई, लगा वो मन को समझाने। पैडल तेजी से मारे वो बदहवास घर को आया। मन ही मन क्या सोच रहा था नहीं किसी से कह पाया। बुरा ख्वाब जो जागती आंखों से यूसुफ ने देखा था। पीछा करते घर तक आया, जैसे खतरनाक साया। पीछा करते घर तक आया, जैसे खतरनाक साया। कारखाने से बाहर आई डरी हुई अत्तार जुलेखा। चेहरे पे दहशत थी छाई, उसने जाने क्या था देखा। इतर के बर्तन से उठती थी बदबू, मितली सी आई। गहरा काला धुआं भरा था, उसने अंदर जा देखा। गहरा काला धुआं भरा था, उसने अंदर जा देखा। ये सब तेरा वहम है पगली, ये सब तेरा वहम है पगली, कह के उसे समझाने लगा। यूसुफ खुद भी डरा हुआ था, जोर जोर से गाने लगा। बाबा की मजार पे चलकर दुआ मांग कर आएंगे, बोल के नरगिस के सिर को सांसों से ही सहलाने लगा। एक दिन नरगिस खेल रही थी बच्चों संग आइस पाइस। एक खंडहर में जमा थे बच्चे, जमा हुआ आइस पाइस। जो भी बच्चा छुप जाता था
बस वो छुप ही जाता था, उसका साया ही बस मिलता, कैसी थी आइस पाइस। उसका साया ही बस मिलता, कैसी थी आइस पाइस। क्या सायों के साथ मैं खेलूं, नरगिस जार जार रोए। क्या सायों के साथ मैं खेलूं, नरगिस जार जार रोए। मुझको मेरे साथी ला दो, नरगिस बार बार रोए। नहीं, ये मेरा वहम नहीं है, चलो मोहल्ले में पूछो। अब्बू अम्मी को समझाती, नरगिस तार तार रोए। अब्बू अम्मी को समझाती, नरगिस तार तार रोए। अब की बार जो बर्फ पड़ी तो उसमें चमके खून के थक्के। अब की बार जो बर्फ पड़ी तो उसमें चमके खून के थक्के। रगों में बहता खून उछलता, आज रह गया था बस जम के। लोग थे सहमे, सदमे में थे, ये कैसा मौसम आया। हरियाली से ज्यादा दिखती हरी वर्दियां तन तन के। हरियाली से ज्यादा दिखती हरी वर्दियां तन तन के। हथियारों के साये में सब गमना की थी शादी थी। बूटों से रौंदी जाती थी, बर्फ नहीं आजादी थी। दिन में सूरज बुझ जाता था और रात में चांद जले। चुप रहती थीं सभी खिड़कियां, बतियाने की आदी थीं। चुप रहती थीं सभी खिड़कियां, बतियाने की आदी थीं। कुछ सिर थे जो बिना जिस्म के सड़क पे डोला करते थे। जिस्म थे कुछ जो बिना पैर के राह टटोला करते थे। मुट्ठी बांधे कटे हाथ थे, इधर उधर घूमा करते। हवा थी मुखबिर और रात में साए बोला करते थे। हवा थी मुखबिर और रात में साए बोला करते थे। अपनी कब्रें पीठ पे लादे घूम रहे थे बेबस लोग। जेब में फोटो और आंख में इंतजार थे बेबस लोग। सूखे हुए चिनार के पत्तों पे ये कैसी आग लगी। सूखे हुए चिनार के पत्तों में ये कैसी आग लगी। सूनी सूनी सी आंखों में बस गुबार थे बेबस लोग। सूनी सूनी सी आंखों में बस गुबार थे बेबस लोग। चारों ओर कटीली बाड़ें, शहर था एक जिंदा जैसा। सड़कों पे बंदूक की गश्तें, कब्र में था इंसान कैसा। स्याह से चेहरे और उदासी, गुमसुम बातें करते थे। सपनों जैसा एक मोहल्ला, दर्द में था पिन्हा कैसा। सपनों जैसा एक मोहल्ला, दर्द में था पिन्हा कैसा। कहां गुमशुदा हुए नौजवान, बर्फ में जिनके साए थे। धूप भी उनको मिटा के जाती, बर्फ में जिनके साए थे। वहां सुहागन बेवाएं थीं, हथेलियों पे आंख लिए। वहां सुहागन बेवाएं थीं, हथेलियों पे आंख लिए। 8 पहर ढूंढा करती थीं, बर्फ में जिनके साए थे। 8 पहर ढूंढा करती थीं, बर्फ में जिनके साए थे। हवा कदल में एक सपाट सी रात पसरती जाती थी। हवा कदल में एक सपाट सी रात पसरती जाती थी। इतनी लंबी रात कहानी छोटी पड़ती जाती थी। यूसुफ और जुलेखा की लोरी तक में भी फाका था। नरगिस के सपनों में कातिल भूख पसरती जाती थी। नरगिस के सपनों में कातिल भूख पसरती जाती थी। यूसुफ और जुलेखा सोचें, अब ये हुनर किस काम का है।
بارودوں کا موسم آیا اب یہ عطر کس کام کا ہے، باہر دہشت بھوک ہے بھیتر گھات لگائے بیٹھی تھی، ہوئے بے وطن اپنے وطن میں اب یہ نگر کس کام کا ہے، ہوئے بے وطن اپنے وطن میں اب یہ نگر کس کام کا ہے۔ ایک دن کھڑکی کھولی جب یوسف نے تو محسوس ہوا، ایک دن کھڑکی کھولی جب یوسف نے تو محسوس ہوا، آج ہے شاید بہتر موسم اس کو یہ محسوس ہوا، سوچ رہا ہوں عطر لے کر نئے شہر تک ہو آؤں، سنا زلیخا نے تو اس کو کچھ ڈر سا محسوس ہوا، بول کے لکڑی کی پیٹی میں یوسف عطر سجانے لگا، ڈر سے دل لرزا جاتا تھا یوسف خوف چھپانے لگا، ابا مت باہر جاؤ تم کہہ کے نرگس رونے لگی، نرگس کو سینے سے لگا کے کسی طرح سمجھانے لگا، نرگس کو سینے سے لگا کے کسی طرح سمجھانے لگا، اپنے ہی قدموں کی آہٹ خود ہی اسے ڈراتی تھی، ہلکی سی سائیکل کی کھڑکھڑ جیسے شور مچاتی تھی، اکا دکا لوگ دکھے بس اپنے میں سہمے سہمے، آتی جاتی سانس بھی جیسے اس کا دل دہلاتی تھی، آتی جاتی سانس بھی جیسے اس کا دل دہلاتی تھی، ہتھیاروں کے سائے تھے اور سائے میں سارے شہری، بیچ شہر تک آیا جب وہ ہونے لگی تھی دوپہری، ٹھہرو ایک آواز تھی آئی، کوئی سایہ چلایا، گرم پسینے کی ایک دھارا ریڑھ پہ اس کے آ ٹھہری، گرم پسینے کی ایک دھارا ریڑھ پہ اس کے آ ٹھہری، ہری وردیوں کے سائے نے اس کو آ کر گھیر لیا، تنہا بنجارے کا رستہ بندوقوں نے ہیر لیا، ارد گرد ہی گونج رہی تھیں بے چہرہ سی آوازیں، بے بس یوسف نے آخر میں اپنے خدا کو ٹیر لیا، بے بس یوسف نے آخر میں اپنے خدا کو ٹیر لیا، عطر ہی اس کی شناخت تھا اور وہ کیا کچھ بتلاتا، عطر ہی اس کی شناخت تھا اور وہ کیا کچھ بتلاتا، پھولوں سے اس کا رشتہ ہے کیسے ان کو سمجھاتا، اس کی پیٹی ہوا میں اچھلی زمین پہ گر کر بکھر گئی، سایہ سایہ بکھرا یوسف خاموشی میں چلاتا، سایہ سایہ بکھرا یوسف خاموشی میں چلاتا، روندتی یوسف کے سائے کو ہری وردیاں گزر گئیں، دھوتی یوسف کے سائے کو خون کی بارش گزر گئی، عطر کی شیشیاں تھی بکھری اور وہاں پہ کچھ بھی نہ تھا، ٹکڑے ٹکڑے چندی چندی ایک کہانی گزر گئی، ٹکڑے ٹکڑے چندی چندی ایک کہانی گزر گئی، چڑیا کو پنجوں میں تھامے ایک باز اوپر گزرا، اسے دیکھ کر ڈری زلیخا جیسے ہو اسگن گزرا، ہوا کدل میں دھیرے دھیرے رات اترتی جاتی تھی، ہر کھٹکا ایسے لگتا تھا جیسے ہو اندھڑ گزرا، ہر کھٹکا ایسے لگتا تھا جیسے ہو اندھڑ گزرا، پھر اس کی تلاش میں نکلیں اگلے دن وہ ماں بیٹی، گلیوں گلیوں بھٹک رہی تھیں اگلے دن وہ ماں بیٹی، ہری وردیوں سے بھی پوچھا جی میرا یوسف دیکھا، ہری وردیوں سے بھی پوچھا جی میرا یوسف دیکھا، سوکھے پتوں سی اڑتی تھی اگلے دن وہ ماں بیٹی، سوکھے پتوں سی اڑتی تھیں اگلے دن وہ ماں بیٹی، سارا عطر جہاں گرا ایک جھیل وہاں پہ بہہ نکلی،
सारा इत्तर जहां गिरा एक झील वहां पे बह निकली, अत्तार के आंसू जहां गिरे एक झील वहां पे थी उजली। इत्तर की उस झील का चर्चा सारे शहरी करने लगे, खुशबू की एक झील वहां पे जाने कहां से आ निकली। खुशबू की एक झील वहां पे जाने कहां से आ निकली। आज तलक भी कहते हैं एक माँ बेटी उस झील किनारे, आज तलक भी कहते हैं एक माँ बेटी उस झील किनारे। इंतजार में बैठे रहते मेरा यूसुफ कहाँ गया रे, इंतजार में बैठे रहते मेरा यूसुफ कहाँ गया रे। सुन पड़ती हैं दबी सिसकियां झील के पानी में अक्सर, सुन पड़ती हैं दबी सिसकियां झील के पानी में अक्सर। गम के अंबर से पानी में बुझकर गिरते रोज सितारे, गम के अंबर से पानी में बुझकर गिरते रोज सितारे। कभी जो जाना झील किनारे इतर की खुशबू चुन लेना, कभी जो जाना झील किनारे इतर की खुशबू चुन लेना। करखाने से झील किनारे तक एक किस्सा बुन लेना, पानी में तिरते पत्तों को अंजुरी में अपनी भर कर, पानी में तिरते पत्तों को अंजुरी में अपनी भर कर। भूल गया है जिनको वतन ये उनका रोना सुन लेना, भूल गया है जिनको वतन ये उनका रोना सुन लेना।